कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जब ये आयत पढ़ी जाती है तो हर इंसान को पता हो जाता है कि मौत ही के बारे में बयान की जाती है। अल्लाह पाक ऐलान करता है, इरशाद फरमाता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को, हर जी जान को मौत का मजा चखना। हर इंसान फना हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा, जितने हर एक चीजें हैं सब कुछ खत्म, सबको मजा चखना। वो जीने वाली रहने वाली जात वो रब की जात है, बाकी सारी चीजें खत्म हो जाए, फरिश्ते भी फना हो, आसमान जमीन तल्ला बन, सब कुछ फना हो। मगर सोच सही इंसान कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस में ऐलान किया, और अल्लाह पाक जो कुरान मुकद्दस में कई जगह ऐलान करता है कि जब इंसान मिट्टी डालता है ना, कब्रिस्तान पहुंचता है, जब मिट्टी डालने की दुआ होता है, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। कभी याद किए कि अल्लाह पाक ऐलान करता है, ऐ ईमान वालों, ऐ लोगों, मैंने तुम्हें इसी मिट्टी से पैदा किया है, ऐ लोगों, मैं फिर तुमको इसी मिट्टी में मिला दूंगा, और फिर क़यामत के रोज इसी मिट्टी से दोबारा तुमको सीधा फरमाऊंगा। अल्लाह पाक फिर दोबारा सीधा फरमाएगा, इंसान को फिर दोबारा बुलाएगा। इंसान सोचता है ना कि दुनिया में गुनाह करेंगे कोई नहीं देखता है, दुनिया में नमाज नहीं पढ़ेंगे कोई नहीं देखता है। इंसान सोच तो सही कि अल्लाह तबारक व तआला आपके कान में जो फरिश्ते को मुकर्रर किया है, जिन्हें किरामन कातिबीन कहा जाता है, अच्छे और बुरे लिखने पर मुकर्रर है, वह इंसान गया पूरे 24 घंटे में पूरी जिंदगी में गुनाह करते रहेगा। वो सोचता होगा ना, चार दीवारी के अंदर गुनाह करता हूँ, कोई नहीं देख रहा है। ऐ नादानो, सोच तो सही, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, ऐ बंदा, रब कायनात इरशाद फरमाता है, मैं 70 माह से, जैसे एक माँ अपने अल्लाह से मोहब्बत करती है ना, अल्लाह पाक 70 माँ बाप से ज्यादा मोहब्बत करता है। मेरा रब कितना अपने बंदों से मोहब्बत करता है। मेरा रब इरशाद फरमाता है, ऐ बंदा तू गुनाह करता है, मैं अपने बंदों से इतना अनकरीब हूँ कि गर्दन की पिछली वाली नस से ज्यादा मैं बंदे से करीब रहता हूँ। ऐ इंसान सोचो तो सही कि आज गुनाह करते नहीं देखता है, मेरा रब हर जगह कादिर है, मेरा रब सब कुछ देखता है, मगर गुनाह करते अल्लाह से खौफ नहीं करता। इंसान गुनाह करता है मगर तब भी अल्लाह से खौफ कर नहीं करता। ऐ इंसान सोचो सही, आज की जो महफिल सची है ना, किसी की 40वां है, इस घर से कल कोई खातून चली गई है, आज उनकी बारी है, कल हमारी भी बारी होगी। ऐ इंसान सोचो, उसकी महफिल में आज आए ना, आज मिलाद में हंसी मजाक कर रहे हैं। ऐ इंसान सोच, कल हमारी भी मौत हो जाएगी। कोई इंसान आज हम लोग हंसते हुए नजर आते हैं ना, कल हमारी महफिल में हंसता हुआ नजर आएगा। ऐ इंसान सोचो तो नहीं, ये ऐसी महफिल है, और मुर्दा वो चाहता है कि जब मुर्दा घर से चले जाता है, जो इंसान की मौत हो जाती है ना, वो इंसान घर से बेघर हो जाता है, वो इंसान घर से कोई माल दौलत नहीं लेके जाता है। घर में माल दौलत पड़ा हुआ है, घर में सोने चांदी पड़ा हुआ है, घर में जेवरात पड़ा हुआ है, जमीन जायदाद पड़ी हुई है, पैसे रुपए पड़ा हुआ है, मकान बंगला गाड़ी पड़ा हुआ है। ऐ इंसान सोचा है, कभी देखा है किसी कब्र में पैसे लेकर जाते हुए? ऐ इंसान बता तो सही, किसी को बाइक लेते जाते हुए देखा है? ऐ इंसान सही तो बताओ, किसी को कब्र में बिस्तर बिछाते हुए देखा है? ऐ इंसान जब ये सोचता है, इंसान के दिल में जब ये ख्याल आ जाता है ना, तो इंसान को डरना चाहिए। जब कब्र की मंजिल में जाते हैं, उस दिन हमें याद आता है कि इसी मना मिट्टी में अंदर हमको भी दफन देगा, इसी मना मिट्टी के अंदर हमें भी दफन करके चले जाएगा। ऐ इंसान सोच तो सही, किस चीज पर घमंड करता है? उस रब कायनात ने जो तुम्हें ताकत अता किया है ना, जो जिस्मानी दी है ना, वही रब कायनात तुमसे छीन लेगा। बताओ तुम क्या करेगा? आप देखिए होंगे अपनी जिंदगी में, किसी का चमार बेटा चला गया, किसी की चमार बेटी चली गई, बाप बच्चे छोटे हुए बाप चला गया। बताओ कोई रोक सकता है? मौत मुकर्रर है। इंसान की जिस वक्त मौत आएगी, वो इंसान को रोक नहीं सकता है, कोई हकीम नहीं रोक सकता है, कोई डॉक्टर रोक नहीं सकता है। इंसान बता, रब का वादा है कि जब इंसान की मौत जिस घड़ी है, जिस वक्त है, उसी सेकंड, उसी मौत, उसी घड़ी में जाना है। ना उसके लिए कोई अहमियत होगा, ना कोई वक्त छोड़ी जाएगी। इंसान सोचो, साहब रसूल अर्ज करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, गया का बताइए कि कयामत कब आएगी?
گی. میرا آقا ارشاد فرماتے ہیں کیا تم سامان تیار کر لیے قیامت کے لیے؟ نادان سنے میری بات کو غور سے. آج ہم لوگ سامان تیار نہیں کرتے, اپنے موت کے بارے میں نہیں سوچے. اے انسان آج یہاں ہے, یہاں سے جانے کے بعد نہ جانے کس کی موت آ جائے گی کسی کو پتا نہیں, کسی کو خبر نہیں ہے. اے انسان سوچو, ہمارے باپ دادا ہمارے رشتے دار آبا عثمان مٹی میں دبوجا ہوا ہے, اس کو دفن کر کے آئے ہیں جس کا اگر تنہا کوئی لائٹ کوئی بتی نہیں ہے, کوئی پنکھا نہیں ہے, کوئی اے سی نہیں ہے. اے انسان سوچو, اس بیابان میں چھوڑ کر آیا ہے, کل ہمیں بھی چھوڑ کر ہماری اولادیں آئے گی. آج کون سے سامان تیار کرتے ہیں؟ آقا فرماتے ہیں اے صحابی اپنے سامان کو تیار کرو. اور لوگ صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ وہ سامان کون سی سامان ہے؟ میرا آقا ارشاد فرماتے ہیں نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج و زکات کرو, صدقہ خیرات کرو, یہ تمہارے لیے جانے کا سامان ہے. جس طرح انسان سفر کے لیے بس کا انتظار کرتا اسی طرح موت کے لیے انسان سوچتا ہے. انسان سوچ جو میت چلی جاتا ہے نا, یہ مرحومی جو گئی ہے نا, یہ کیا چاہتا ہے؟ یہ انسانی ثواب چاہتا ہے. قرآن پڑھے وہ ثواب پہنچتا, میلاد کرے وہ ثواب پہنچتا, نعت پڑھے ثواب پہنچتی ہے, قرات ہو اس کی ثواب پہنچتی, درود پڑھے اس کا ثواب ہو. اس لیے ان کی محفل میں ہم آئے تو ان کو انسانی ثواب ان کو کرے, اس کو ثواب پہنچائے, اس کی محفل میں ہنسی مذاق نہ کرے. کل ہمارے لیے کوئی ہنسی مذاق کرے گا, ہماری محفل میں بیٹھے گا, ہنسے گا, مسکرائے گا. جب ہم ایک بار سبحان اللہ کہیں گے نا, میت کو بھی ثواب پہنچے گا, مگر آج پہنچانا نہیں چاہتا ہے. انسان سوچ تو صحیح کہ میت چلی جاتا ہے نا, محتاج ہو جاتا ہے گھر والوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے. وہاں ایک نیکیوں کے لیے تڑپتا ہے کہ میں دنیا میں اپنے آبا اجداد کو چھوڑ کر آیا ہوں, اپنی اولاد کو چھوڑ کر آیا ہوں, اسی لیے چھوڑ کر آیا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد فاتحہ پڑھے گا, قرآن کی تلاوتیں کرے گا, درود کی ذکر کرے گا. مگر وہ ہے انسان آج خود نماز نہیں پڑھتا ہے, مسجدوں کی صفیں خالی پڑی ہوئی ہے, مسجد ویران پڑی ہوئی ہے, مسجد میں رو کر گر گرا کر رب کے بارگاہ میں دعائیں کرتی مولا لوگوں نے گھر بنا لیا مگر نمازی نہیں ہے, عبادت کرنے والا نہیں ہے. مسجد بنا لینا آسان نہیں ہے, بلکہ نمازی بن جانا سب سے بڑا کام ہے. اس لیے کہ جب نمازی بن جائے اور نماز پڑھ لے اور اس مسجد میں سجدہ کرے تو مسجد کا پیٹ بھرتا ہے. مگر انسان نہیں چاہتا ہے. انسان سوچو قبر والا کیا کہتا ہے, ماں باپ کی مقام ممتا کیا ہوتی ہے کہ آج جس کے پاس بوڑھا ماں باپ ہے نا, وہ انسان سب سے خوش نصیب انسان اولاد ہے. آقا ارشاد فرماتے ہیں جن کا ماں باپ زندہ ہے وہ انسان اپنے ماں باپ کی قدر کیا کرے, ماں باپ سے محبت کیا کرے. اس لیے کہ ماں باپ کی عظمت ایسی ہے کہ جس دن وہ چلا جائے گا نا, اس دن سے تمہارا پیچھے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہوگا, تمہارا راہ راستہ دیکھنے والا کوئی نہیں ہوگا. ماں باپ جب تک زندہ رہتا ہے نا, اولاد کا راستہ تکتا ہے, مگر اولاد بار چلے جاتا ہے, پردے چلے جاتا ہے, ماں باپ کی خیال نہیں کرتا ہے. اے انسان سوچ, وہ ماں باپ کتنا دعائیں مانگتا ہوا نظر آتا ہے, گھر سے بیگ اٹھا کر چلے جاتا پردیس, مگر اس کو خیال نہیں آتا میرا ماں باپ ہاتھ اٹھا کے رب کے بارگاہ میں دعا کرتا ہے. قسم خدا کی وہی ماں باپ کی دعاؤں کا اثرات ہے, وہی ماں باپ کی دعاؤں کا صلہ ہے کہ ہم لوگ پردے جاتے ہیں اور کماتے بھی پھر واپس بھی آ جایا کرتے ہیں. یہ ماں باپ کی دعا کا اثرات, مگر آج ہم لوگ نہیں سوچتے, آج ہم لوگ اس کو پہچانتے نہیں, جانتے نہیں ہیں, اتنا دور بھاگ گئے. سوچیے اپنی زندگی,